सुनो, तुम बोलते रहना। तुम्हारे बोलने से मेरी समातों में रस तो घुलते हैं, साथ ही मेरे सोचों में कुछ कलियां तितलियां उड़ने लगती हैं और फिर मुझे मालूम होता है कि अदब आदाब के गुंचे कहाँ और किस तरह खिलते हैं। ये एक छोटी सी नज्म है और ये नज्म मुझे इसलिए याद आई, बल्कि मैंने इसलिए इसे लिखा कि कल मैं खवातीन की 6-7 खवातीन की ऐसी महफिल में बैठी थी जहाँ जब गुफ्तगू शुरू हुई तो मुझे उठना पड़ा। और इसलिए उठना पड़ा कि जो आवाज़ें थी वो बहुत तेज़ थी और बेसरोपा गुफ्तगू हो रही थी, जिसे कुछ लोगों ने कहा कि इंतहाई गलीज़ गुफ्तगू है और मैंने कहा ये बदतमीज़ी है, क्योंकि जब मुझसे पूछा गया तुम क्यों वहाँ से हट गई थी? मैंने कहा वहाँ बदतमीज़ी हो रही थी। तो बात ये है कि सवाल गंदुम हो और जवाब चना मिले, और वो भी बदसूरती के साथ। हर आवाज़ में खूबसूरती है। मैंने कुछ नात ख़ानों को जब नात पढ़ते हुए देखा तो क्या खुश अलहानी आ जाती है उनके लहन में, इसलिए कि आवाज़ अच्छी नहीं है मगर अंदाज़ और अक़ीदत और लगावट ऐसी है कि सुनने वालों को बहुत खूब लगता है। तो जज़्बे, अगर आवाज़ अच्छी ना हो और आदमी का अंदाज़ अच्छा हो, फिर भी बात अच्छी हो तो दिल को लगती है। इसीलिए मैंने उस महफ़िल को छोड़ा। एक तो अंदाज़ ख़राब, दूसरे जो बात है वो बहुत ग़लीज़ गुफ्तगू है। और इसी ग़लीज़ गुफ्तगू के हवाले से आज की ये बात है कि जो लोग कोई ऐसी मिसाल दे देते हैं वहाँ पर जहाँ उसकी ज़रूरत नहीं होती है। इसकी मिसाल आप ये भी ले लें कि जो कोर्ट में एक हमेशा याद रखने वाला केस डिस्कस किया गया, बुशरा इमरान खान की मंथली साइकिल के हवाले से। वहाँ ना उसकी ज़रूरत थी, यहाँ तक कि जो वहाँ चौकीदार ज़िम्मेदार काम कर रहे होते हैं वो भी ये कहते रहे कि इसकी इस गुफ्तगू की, इस डिस्कशन की ज़रूरत नहीं है। जो बात सबको मालूम है वो यहाँ करने की और लोगों का वक्त ज़ाया करने की, लोगों के ज़हनों को, ख़यालों को प्रागंदा करने की क्या ज़रूरत है। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ऐसी-ऐसी मिसालें बाज़ दफ़ा दे देते हैं जो गलाज़त पर मबनी होती है। तो एक आला ओहदेदार ने ख़वातीन के हवाले से कुछ बातें की और वो बातें नामुनासिब थी, काम की जगह हरासानी के हवाले से थी। एक इनकलाबी फ़ैसला किया गया। इनकलाबी फ़ैसला इसलिए कि इससे क़ब्ल ऐसा हुआ नहीं था। वफ़ाक़ी मुहतसिब बराए तहफ़्फ़ुज़ हिरासानी ने एक इनकलाबी हुक्म दिया और जो उनका फ़ैसला था वो ये था कि इख्तियारात रखने वाले अफ़राद की तरफ से सनफ़ी तासुब और तौहीन आमेज़ बयानात पाकिस्तानी क़वानीन के तहत काम की जगह पर हिरासानी के ज़ुमरे में आते हैं। मसलन ये कि जो कानून बना हुआ है पाकिस्तान में कि ख़वातीन के साथ कुछ ऐसा रवैया रखना कि वो हिरासानी में आता है, हिरासमेंट में आता है। इसके अलावा ये भी है कि अगर किसी बड़े ओहदेदार ने ख़वातीन के हवाले से कोई ऐसी गुफ्तगू की जो अदब आदाब के ख़िलाफ़ हो, ख़वातीन को बुरा लगे, तो वो भी हिरासानी में आता है। ये बहुत बड़ी बात उन्होंने कही है और ऐसे लोग जो पावरफुल होते हैं वो अपने ओहदे पे रहकर इस तरह की बात करें तो ये गलत है। वफ़ाक़ी मुहतसिब कौन थी? फ़ौज़िया वक़ार। उन्होंने वफ़ाक़ी उर्दू यूनिवर्सिटी ऑफ आर्ट्स, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के वाइस चांसलर डॉक्टर ज़ाबिता खान शनवारी, नाम भी क्या है ज़ाबिता, और बेज़ाब्तगी करते हैं और हैं वाइस चांसलर। डॉक्टर ज़ाबिता खान शनवारी को ख़वातीन फैकल्टी अरकान के बारे में बार-बार सिनफ़ी इम्तियाज़ यानी कि औरत और मर्द के हवाले से तफ़रीक और हक़ीर तबसरे करने पर कसूरवार करार दिया। बहुत बड़ी बात की है इन्होंने। वाइस चांसलर की जानिब से ख़वातीन के ख़िलाफ़ किए गए तबसरों में ये बात भी शामिल है कि जब ख़वातीन की उम्र, यानी वो जो वाइस चांसलर थे उन्होंने ये तबसरा किया था जो अब मैं बताने लगी हूँ कि ख़वातीन की उम्र जब तकरीबन 35 साल या उससे ज़्यादा हो जाती है तो उन्हें हार्मोनल मसाइल लाहक हो जाते हैं, जिसके बाद उनकी ज़हनी हालत गैर मुस्तहकम हो जाती है और वो दूसरों के लिए मसाइल पैदा करती हैं। ये उस वाइस चांसलर ने कहा ख़वातीन के हवाले से।
اس کے آگے کیا ہوا یہ سنیے کہ مذکورہ کیس یونیورسٹی کے کمپیوٹر سائنس ڈپارٹمنٹ کی خاتون لیکچرر فوزیہ اختر نے دائر کیا تھا۔ لیکچرر نے کیس دائر کر دیا کہ یہ وائس چانسلر یہاں پہ کھڑا ہو کر یہ بات کر رہا ہے خواتین کے حوالے سے، اور انہوں نے جو کیس دائر کیا تو اس میں یہی الزام عائد کیا تھا کہ وائس چانسلر ڈاکٹر ضابطہ خان شنواری اور ڈپارٹمنٹ سربراہ ڈاکٹر محمد شیراز انہیں ہراساں کر رہے ہیں۔ یقیناً انہوں نے یہ بات ان کے سامنے کی ہے تو یہ ہراسمنٹ میں آیا، خاتون نے فیل کیا اور انہوں نے کیس دائر کیا۔ وفاقی محتسب نے فوزیہ اختر کے دیگر الزامات کو ناکافی شواہد کی بنا پر مسترد کر دیا، تاہم وائس چانسلر کے صنفی تعصب والے تبصرے کو مکمل طور پر درست پایا۔ وفاقی محتسب فوزیہ وقار نے اپنی تفصیلی حکم میں لکھا کہ ایسے بیانات فطری طور پر جنسی تعصب، توہین آمیز اور حقیر ہیں جو صنفی امتیاز کے زمرے میں آتے ہیں اور ایک دشمنی بھرا ماحول پیدا کر سکتے ہیں۔ مزید یہ کہا کہ خواتین کے پیشہ ورانہ رویے کو ہارمونل تبدیلیوں سے جوڑنا صنفی امتیازی سلوک ہے جو خواتین کی عزت نفس کو مجروح کرتا ہے اور تعصب کو ہوا دیتا ہے۔ یعنی یہ شخص جو یہ بات کر رہا ہے یہ خواتین سے تعصب رکھتا ہے۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، ہم خواتین کو اپنے اداروں میں نہیں رکھتے یا خواتین کو کام نہیں کرنا چاہیے اس لیے کہ یہ ایسی ویسی ویسی ویسے ہوتی ہیں، اور اپنا چونکہ کردار کمزور ہوتا ہے تو وہ خواتین کو برداشت نہیں کر سکتے، خود کے گرنے کا خوف ہوتا ہے خواتین کو دیکھ کر، تو وہ اس طرح کی بات کرتے ہیں۔ اچھا، جو حکم آیا ہے اس میں یہ واضح کیا گیا ہے کہ یونیورسٹی سربراہان پر ادارہ جاتی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ صنفی حساسیت کی اعلیٰ مثال قائم کریں، کیونکہ ان کے الفاظ اور اعمال تعلیمی ثقافت کو تشکیل دیتے ہیں۔ جو وائس چانسلر اپنے یونیورسٹی میں کھڑا ہو کے اس طرح کی بات کرے گا تو خواتین کہیں بھائی یہ تو بڑا غلیظ آدمی کس طرح کی بات سر عام کر رہا ہے، اور خواتین کو کہہ رہا ہے کہ ان کے جو مسائل ہوتے ہیں وہ ان کے ذہنی سطح پر یا ان کی سوچ پر اثر رکھتے ہیں اور یہ خواتین مسائل پیدا کرتی ہیں، یہ کہہ رہے ہیں۔ ان کو پہلے یہ سوچنا چاہیے کہ یہ خواتین جو پورا پورا خاندان چلاتی ہیں، تو جب یہ ان کے ذہنی مسائل پیدا ہوتے ہیں تو یہ خاندان کیسے چلا لیتی ہیں؟ تو دفتر چلانا تو دوسری بات ہوتی ہے۔ اچھا کیا اس خاتون نے ان کے اوپر کیس کیا۔ باقی محتسب نے وائس چانسلر کا رویہ پروٹیکشن اگینسٹ ہراسمنٹ آف ویمن ایکٹ، دی ورک پلیس ایکٹ 2010 کے سیکشن IIS-2 اور IS-2 کے تحت جنسی طور پر توہین آمیز رویہ اور صنفی امتیازی سلوک قرار دیا۔ وفاقی محتسب نے سزا اور احکامات دیتے ہوئے وائس چانسلر پر سرزنش کی سزا عائد کی۔ ان کی بات کو جو انہوں نے کی تھی سر عام، اس پر کہا کہ یہ ہراسمنٹ میں آتا ہے اور انہیں جو سزا دی ہے وہ سرزنش ہے۔ یقیناً ہونی چاہیے، کوئی تو ہو جو پوچھے کہ تم نے اس طرح کی بات کیوں کی۔ اب وہ وائس چانسلر تھے، اب ان سے اگر لیکچرر یا کوئی اسٹوڈنٹ کھڑا ہو کے سوال کرتا تو وہ تو اسے ہی نکال باہر کرتے یا سزا دیتے یا ساری زندگی اس کو تنگ ہی کرتے رہتے۔ تو انہوں نے جو سزا دی وہ صرف سرزنش کی، یعنی کہ باسپورس کی، توجہ دلایا کہ اپنے رویے پر، اپنی گفتگو پر دھیان رکھیں کہ اس طرح کی بات نہ ہو۔ یہ ان کو سزا ملی لیکن سرزنش کی سزا ملی، اور یونیورسٹی سینڈیکیٹ کو ہدایت کی گئی کہ وہ وائس چانسلر کے مستقل رویے کی سخت نگرانی کرے اور ایسی باتوں کی دوبارہ تکرار نہ ہو۔ سینڈیکیٹ کو کہا گیا کہ وہ نظر رکھے کہ وائس چانسلر نے اس طرح کی بات دوبارہ تو نہیں کی اور ایسی بات ہونی بھی نہیں چاہیے۔ بہت سے لوگوں کو یہ بات بری لگی ہوگی لیکن کسی کو کیس کرنے کی ہمت نہیں ہوگی۔ عدالت کے بکھیڑے میں کون پڑے، عدالتوں کا جو حال ہے وہ سب کو پتا ہے، لیکن لیکچرر جو تھی فوزیہ، انہوں نے یہ قدم اٹھایا، کسی نہ کسی کو ضرور اٹھانا چاہیے۔ الہاوازی یونیورسٹی کو ہدایت کی گئی کہ وہ ادارہ جاتی ثقافت تبدیل کرنے کے لیے فوری اقدامات کرے تاکہ کیمپس پر ضابطۂ اخلاق کو نافذ العمل کیا جائے اور عملے اور طلباء کے لیے باقاعدہ آگاہی اور حساسیت کاری کی ورکشاپ منعقد کی جائیں۔ وفاقی محتسب نے اپنے فیصلے میں یہ بھی لکھا کہ اداروں کے سربراہان کے لیے صنفی تعصب کی جہالت کوئی عذر نہیں ہے، یعنی کہ اس طرح کی جہالت کی بات کر کے کوئی وہ بہانہ نہیں تراش سکتے۔ ان سے توقع کی جاتی ہے کہ وہ مثالی قیادت پیش کریں۔ جس شخص کے ذہن میں اس طرح کی بات ہو، عورت اور مرد کی تفریق ہو،
تو इस तरह का तासुब हो तो किसी बड़े इदारे में तो उसको बैठने ही नहीं देना चाहिए। पहले ही जो उनका इंटरव्यू हो इस तरह से भी हो, उस पे नज़र रख के तो उनको वहाँ तक पहुँचने नहीं देना चाहिए। ये इस तरह का तासुब इदारों को तबाह करता है। मज़कूरा फैसला पाकिस्तानी तालीमी इदारों में सिनफ़ी मुसावात और ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक संग मील समझा जा रहा है और सोशल मीडिया पर भी सार्फ़िन ने वफ़ाक़ी मुहतसिब की तारीफ़ की। ये बहुत बड़ी बात थी। इस जो लेक्चर हैं फौजिया उन्होंने बहुत सारी बातें कही थी, सबको मुस्तरद कर दिया गया। लेकिन ये जो बात कही थी, जो मैंने इससे पहले बयान किया, तो उसको उन्होंने कैच किया और कहा कि अगर वाइस चांसलर ने ये बात की है, तो ये बहुत गलत बात है। वो बात क्या थी? एक दफ़ा और सुन लीजिए कि उन्होंने ये कहा था ख़वातीन के खिलाफ़ जो तबसरा था, वो ये था कि जब ख़वातीन की उम्र 35 साल या उससे ज़्यादा हो जाती है, तो उन्हें हार्मोनल मसाइल लाहक हो जाते हैं, जिसके बाद उनकी ज़हनी हालत गैर मुस्तहकम हो जाती है और वो दूसरों के लिए मसाइल पैदा करती हैं। ये जो 35 साल की ख़वातीन होती हैं, अपने औलादों के रिश्ते-नाते तय करती हैं, ख़ानदान को चलाती हैं, पूरे-पूरे ख़ानदान को देखती हैं, घर भी देखती हैं, दफ़्तर भी सँभालती हैं, ख़ानदानी मामलात भी देखती हैं और दीगर दोस्त-अहबाब के मामलात को भी देखती हैं। तो ज़हनी तौर पर कैसे गैर मुस्तहकम हुई? ज़हनी तौर पर गैर मुस्तहकम करने का मतलब ये है कि इसे आसान लफ्ज़ों में समझ लीजिए कि इनका दिमाग ख़राब होता है या दिमाग सही तरह से इनका ज़हन सही तरह से काम नहीं करता। तो ये तो बहुत बड़ी बात उन्होंने कह दी थी। अच्छा किया अदालत ने ये फ़ैसला दिया। आपका इस हवाले से क्या ख़्याल है? कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा।